अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोईद पीरज़ादा इन यूनाइटेड स्टेट्स। सबसे पहले तो मैं ये एडमिट करना चाहता हूँ कि मैं जब गुज़िश्ता 24 घंटे के पाकिस्तान के हालात देखता हूँ, वाक़यात देखता हूँ, जिस तरह से कराची यूनिवर्सिटी के एसोसिएट प्रोफ़ेसर रियाज़ अहमद साहब को उठा लिया गया, जिन बुनियादों पे उठाया गया, जिस तरह से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक सीनियर जज जनाब जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी का विच हंट किया जा रहा है अपनी मर्ज़ी के फ़ैसले हासिल करने के लिए, और इन तमाम चीज़ों का ताल्लुक सियासत से है। जब मैं इन तमाम हालात और वाक़यात को देखता हूँ, तो मेरे अंदर बहुत ज़्यादा मायूसी पैदा होती है। ये सही है कि मायूसी कुफ़र है और हर वक़्त इंसान को पुरुमीद रहना चाहिए। हम ये कहते हैं, हम इसमें बिलीव करते हैं, मैं भी अक्सर पुरुमीद ही रहने की कोशिश करता हूँ। लेकिन देयर इज़ अ साइड टू माय ब्रेन, मेरे अंदर एक एहसास भी पैदा हो रहा है कि अगर एक मुल्क, उसका माशरा बिल्कुल तबाह हो जाए, उसकी माशरती इक़्तिदार, उसकी इख़्लाक़ी इक़्तिदार जो हैं, वो इस हद तक गिर जाएँ, जिसका मुज़ाहरा अब गुज़िश्ता 24 घंटे में मैंने पाकिस्तान में देखा है, तो फिर आप उस कौम के मुस्तक़बिल के बारे में क्या सोच सकते हैं? ये ख़ासा पेनफुल किस्म का क्वेश्चन है, और जब मैं इसकी डिटेल्स आपके सामने रखूँगा, तो मैं आपसे फिर ये सवाल करूँगा, इस्तदा करूँगा कि मेरे साथ जिस तरह मैं सोच रहा हूँ, आप भी सोचें कि अगर पाकिस्तान का, अगर ये सारी सूरत हाल इसी तरह से जारी रहती है, तो पाकिस्तान का मुस्तकबिल क्या है। इससे पहले कि मैं इन डिटेल्स की तरफ चलूँ, मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इस चैनल को, अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, इसे सब्सक्राइब करें, इसके बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलें। इसकी वीडियोस अगर आपको पसंद आती हैं, लाइक करें, अगर कर सकते हैं तो उन्हें शेयर करें, और इसके ऊपर जो कमेंट्स और बहस है उसके अंदर हिस्सा लें। अपने अपने जज्बात को, अपनी फीलिंग और अपनी एनालिसिस को खुल के लिखें, और लोगों के कमेंट्स के साथ भी एग्री या डिसएग्री करें। ये बहुत ज़रूरी है, एक बहस भी बहुत ज़रूरी है। ठीक है, ये फायरवॉल के लिए भी हमें इसमें मदद मिलती है, लेकिन आपस की जो बहस है, एक कम्युनिटी की जो बहस होती है, उसकी भी बड़ी इंपॉर्टेंस है। अब मैं चलता हूँ इन डेवलपमेंट्स की तरफ। अच्छा, इन डेवलपमेंट्स पे चलने से पहले इन्हीं से रिलेटेड मैं एक और बात करूँ कि अब से चंद घंटे पहले, 5-6 घंटे पहले, मैंने एक बहुत ही वेल रिसर्च वीलॉग जो है वो रिलीज़ किया। पाकिस्तान में कोई शाम के उस वक़्त 8-9 बजे हुए थे, और उसमें मेरा मेन फ़ोकस ये था कि हिंदुस्तान के वज़ीर ख़ारजा एस जयशंकर साहब ने जो बहुत ही मीनिंगफुल, मानाखेज़ कमेंट्स किए हैं पाकिस्तान के हवाले से, कि पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात देखे भी जा सकते हैं, ठीक भी हो सकते हैं, बेहतरी भी हो सकती है, बेहतरी नहीं भी हो सकती है। उसकी बड़ी अहमियत है एक ऐसे मौके पे जब पाकिस्तान में शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत PDM2 जो है वो गिरती पड़ती, कोशां है, तरले मिन्नतें कर रही है। रोज़ अखबारों के अंदर अब तो इदारिये लिखवाए जा रहे हैं कि हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म जनाब नरेंद्र मोदी साहब को पाकिस्तान आना चाहिए, इससे हिंदुस्तान पाकिस्तान के दरमियान में टॉक्स जो हैं कम से कम किक स्टार्ट हो सकती हैं। और इन तमाम चीज़ों से ये पता चलता है कि किस तरह से 4-5 बरस के बाद पाकिस्तान अपने कश्मीर के हवाले से, अपने आर्टिकल 370 के मौक़िफ़ से, ना सिर्फ PDM2 गवर्नमेंट बल्कि चौधरी निज़ामुद्दीन जो हैं वो बिल्कुल इससे पीछे हट चुके हैं। इसके अलावा कोई और इसका मतलब नहीं बनता फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पसेस। मुझे उस पे कोई एतराज़ नहीं है, मैं सिर्फ इस चीज़ को समझाना चाहता हूँ। दूसरा, मुझे अफ़सोस ये है कि जब भी मैं हिंदुस्तान पाकिस्तान के डायनामिक्स की बात करता हूँ, जो बहुत मीनिंगफुल हैं, और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के मुस्तक़बिल के लिए हिंदुस्तान बहुत इंपॉर्टेंट है, हिंदुस्तान के अंदर की होने वाली डेवलपमेंट्स भी बहुत इंपॉर्टेंट हैं। गुज़िश्ता 70-77 बरस का, जो 80 बरस का तकरीबन पाकिस्तान का प्रिंसिपल जो चैलेंज है, जो अलमिया है, जो ट्रेजेडी है, वो ये कि स्टेट ऑफ पाकिस्तान को हिंदुस्तान से एक मीनिंगफुल, रिस्पेक्टेबल लेजिटिमेसी नहीं मिल सकी, एक पीस की, सेल्फ रिस्पेक्टिंग, इक्वल लेवल की इक्वेशन नहीं मिल सकी, पहले दिन से नहीं मिल सकी। सारा मसला यही है, और यही सबसे बड़ा चैलेंज है जिसका पाकिस्तान की मईशत पे भी प्रेशर है, जिसकी वजह से पाकिस्तान एक सिक्योरिटी स्टेट बन गया, जिसकी वजह से पाकिस्तान में बार बार मार्शल लॉ लगाने का जवाज़ मिला, जिसकी वजह से पूरी पाकिस्तानी कौम की थिंकिंग जो है वो एक सिक्योरिटी लेंस की थिंकिंग बन गई। हम सब जो हैं उन्होंने फ़ौज के सिपाहियों और अफसरों की तरह सोचना शुरू कर दिया। इसलिए हिंदुस्तान और पाकिस्तान के डायनामिक्स को गौर से देखना बहुत ज़रूरी है, और अफसोस मुझे इस चीज़ का है कि उस वीडियो में, चूँकि मेरे पास डैशबोर्ड के स्टेटिस्टिक्स आते हैं, उसका जो जेन्युइन इंटरेस्ट था लोगों का, फायरवॉल की ऐसी की तैसी हुकूमत जो कुछ करती है उसकी ऐसी की तैसी, वहाँ वो फैक्टर्स नहीं थे। वहाँ ये था कि जब भी मैंने हिंदुस्तान पाकिस्तान के डायनामिक्स के ऊपर बात की है, जब भी उसके टाइटल के अंदर मैंने हिंदुस्तान पाकिस्तान रखा है, अगर टाइटल में मैं ना रखूं फिर गुजारा हो जाता है। वही पाकिस्तान में लोग वीडियो देखना चाहते हैं, वीलॉग देखना चाहते हैं जिसका टाइटल जो है उसका पाकिस्तान के साथ ताल्लुक़ हो। मैं समझता हूँ ये बहुत एक इनवर्ट थिंकिंग है।
آپ کی جو یہ انورٹ تھنکنگ ہے وہ سوشل میڈیا کے اندر جو کانٹینٹ پروڈیوسرز ہیں ان کو بھی مجبور کرتی ہے کہ وہ اندر سے اندر گجرانوالہ دینا سہاوا کے معاملات میں گھسنے کی کوشش کرتے ہیں، اور در حقیقت ان معاملات کی انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ پاکستان کی نجات نہیں ہے۔ آپ کو ایک براڈر تھنکنگ ہورائزنس چاہیے، آپ کو پاکستان کے معاملات سے، خطے کے معاملات اور دنیا کے معاملات کو بھی دیکھنے کی ضرورت ہے، لیکن بدقسمتی سے پاکستان کی جو ویورشپ ہے اس کا انٹرسٹ جو ہے ان معاملات میں بہت کم ہے۔ یہ میں اپنی فیلنگ آپ سے شیئر کرنا چاہتا تھا۔ اب میں آتا ہوں اس سے پہلے کہ پروفیسر صاحب والے واقعے کی طرف میں چلوں اور جسٹس طارق محمود جہانگیری کے واقعے کی طرف چلوں، جو میرا بنیادی تھیم ہے کہ جس ملک کے اندر اس طرح سے پروفیسروں کو اغوا کیا جا رہا ہے، ججوں کی کردار کشی کی جا رہی ہے، ان کو نکالا جا رہا ہے، ان کو دبایا جا رہا ہے، ان کے اوپر اٹیک کیے جا رہے ہیں، اس ملک کا کیا فیوچر ہے۔ میں ایک اور ڈرامے کی طرف صرف چند کامنٹس کرنا چاہتا ہوں۔ وہ ڈرامہ یہ ہے جو پاکستان کے ذرائع ابلاغ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے وزیر اعظم جناب شہباز شریف صاحب نے پیٹرول کی قیمتوں میں غیر معمولی کمی کر کے قوم کو ایک بہت بڑا تحفہ دے دیا ہے، ان کو بہت بڑی ریلیف دی ہے۔ وہ ریلیف ہے کیا کہ پیٹرول کی قیمت میں 1.80 یا 86 پیسے کی کمی ہوئی ہے پر لیٹر، اور ہائی اسپیڈ ڈیزل میں 3.33 پیسے یا 23 پیسے کی کمی ہوئی، یعنی 3 روپیز 23 پیسہ کی اندازاً میرا خیال ہے if I'm not wrong کمی ہوئی ہے ہائی اسپیڈ ڈیزل کے اندر، اور پیٹرول کی قیمت میں 1.86 پیسوں کی کمی ہوئی۔ یہ کیوں ہوئی ہے؟ اس لیے کہ گزشتہ ہفتے سے انٹرنیشنل جو مارکیٹس ہیں، جو کروڈ آئل مارکیٹس ہیں، وہاں پہ جو پیٹرولیم کی قیمتیں ہیں، ہائی اسپیڈ ڈیزل کی قیمتیں ہیں، اس میں 2، 2.5 اور $3 کی کمی جو ہے وہ دیکھنے میں آئی ہے۔ اور پاکستان میں اندازہ یہ تھا، اینالسٹ کا، اخباروں کا خود اپنا اندازہ یہ تھا کہ پاکستان میں جو پیٹرول کی قیمت ہے اس میں 5 سے 6 روپے کی کمی جو ہے وہ کی جائے گی ان کانسوننس ود دی ریڈکشن ان دی انٹرنیشنل پرائسز۔ لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ 5-6 روپے کے بجائے وہ 1.82-83 پیسے یا 86 پیسے کی کمی کی گئی ہے، اور بالکل نہ ہونے کے برابر ہے۔ لیکن دس از ناٹ سگنیفیکینٹ۔ میں ایک اور فیکٹ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ آئی وش کہ اس وقت میرے پاس ایڈیٹنگ فیسلٹی ہوتی، میں سلائڈز بنا کے خبریں آپ کے ساتھ شیئر کرتا، لیکن میرے پاس فیسلٹی نہیں ہے، تو زبانی ہی میری بات پہ آپ ٹرسٹ کر لیں۔ جس ملک میں اس وقت موجود ہوں، امریکہ کے اندر، جو دنیا کا امیر ترین ملک ہے، یہاں پر پیٹرول کی کوئی فکس پرائس نہیں ہوتی۔ یہاں ہر کمپنی جو پیٹرول بیچتی ہے یا گیسولین بیچتی ہے، اس نے اپنی قیمت لگائی ہوتی ہے۔ انفیکٹ ہر پیٹرول پمپ بھی تھوڑا آزاد ہی ہے۔ آپ 1 کلومیٹر دوسری طرف میل چلے جائیں تو ایک ڈفرینٹ پرائس ہوتی ہے، دوسری طرف چلے جائیں، نارتھ چلے جائیں ڈفرینٹ پرائس ہے، ساؤتھ چلے جائیں ڈفرینٹ پرائس ہے۔ تو ہر پیٹرول پمپ کی چند سینٹس کا پرائس کا اس میں فرق ہوتا ہے، اور پھر اور بھی بہت سی چیزیں انہوں نے اس میں ڈالی ہوتی ہیں۔ لیکن ایک ایوریج بھی گیسولین کی، گیس کی، پیٹرول کی پرائس ہے، اور وہ آل اکراس یونائٹڈ اسٹیٹس اگر وہ پرائس دیکھیں تو اس وقت وہ 1 گیلن کی پرائس تقریباً $3.4 ہے، یعنی $3.40 جو ہے وہ آن این ایوریج اکراس یونائٹڈ اسٹیٹس ریٹیل کے اوپر، پیٹرول اسٹیشن کے اوپر 1 گیلن کی قیمت ہے۔ اب امریکہ کا جو 1 گیلن ہے وہ 3.8 لیٹر یا 3.78 یا 3.87 لیٹر کے قریب ہوتا ہے۔ لیٹس سیٹل آن 3.8 لیٹرز، کیونکہ پاکستان کا جو پیٹرول ہے وہ تقریباً برٹش اسٹائل سے ہے، وہ میرے خیال 4.5 لیٹر کا پاکستان میں 1 گیلن ہوتا ہے۔ تو جب ہم لیٹر کی پرائس نکالتے ہیں امریکہ کی، اور امریکہ میں اس کو اگر آپ لیٹرز میں کنورٹ کر لیں تو 1 لیٹر جو ہے امریکہ کے اندر، میں اس کو روپوں میں اگر کنورٹ کروں تو وہ اس وقت 248 روپے کا 1 لیٹر ہے۔ پاکستان میں بھی مور اور لیس یہی پرائس ہے، تو اس حساب سے تو لگتا ہے کہ بڑا انصاف ہو رہا ہے، پاکستان میں تھوڑی سی زیادہ ہے۔ لیکن اب دوسری چیز کو دیکھیں کہ امریکہ کے اندر جو ایوریج انکم ہے، جو ایک غریب ترین آدمی کی سالانہ انکم ہے، وہ تقریباً $37,000 سے $40,000 ہے، اور اگر ایک ہاؤس ہولڈ جس میں ایک آدمی اور ایک عورت ہیں، اس کی میڈیم انکم آپ دیکھیں تو وہ $75,000 سے $77,000 کے درمیان ہے۔ اس کو جب آپ روپوں میں کنورٹ کرتے ہیں مہینوں کے اندر، تو امریکہ کا غریب ترین آدمی، اس کی جو ایوریج انکم ہے وہ تقریباً 8-8.5 لاکھ روپے سے مہینے میں پاکستانی حساب سے 10 لاکھ روپے کے قریب بنتی ہے۔ اور ایک جو گھرانہ ہے جہاں ایک آدمی عورت یا ینگ کپل ہے، ان کی کم سے کم آمدنی بھی، جو میڈین انکم ہے اس وقت امریکہ کے اندر، وہ 75-77 ہزار کی بات کر رہا ہوں، وہ تقریباً جو ہے وہ $17 لاکھ مہینے کی پاکستانی روپے کے حساب سے بنتی ہے۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ وہ ملک جہاں اس قسم کی آمدنی ہے، وہاں بھی لیٹر پیٹرول کا اتنے کا ہی ہے۔ پاکستان جہاں میں شاید ایک عام آدمی کی آمدنی 20-25-30 ہزار روپے سے زیادہ نہیں ہوگی، وہ بھی اگر ہو تو وہاں پر بھی پیٹرول اسی قیمت سے ملتا ہے۔ اور پیٹرول اکانومی کو ڈرائیو کرتا ہے، تمام چیزوں کی جو
तमाम चीज़ों का जो दारोमदार है वो पेट्रोल के ऊपर है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस वक़्त वो एक ज़माना था, हमारे माँ-बाप का ज़माना था, जब हम ये समझा करते थे कि पाकिस्तान के अंदर जो कॉस्ट ऑफ लिविंग है, जो चीज़ें हैं वो सस्ती हैं। उस वक़्त हम सोचते थे कि पाकिस्तान में आपके पास 1 डेढ़ लाख रुपए महीने के आपके पास हैं, तो आपके शायद ये 1 डेढ़ लाख रुपए जो हैं इसकी बाइंग पावर अमेरिका में या बरतानिया में बैठे हुए किसी शख्स की बाइंग पावर से बहुत ज़्यादा है, तो आप इसको उस तरह से कंपेयर नहीं कर सकते। लेकिन अब ये सूरत हाल हो चुकी है कि पाकिस्तान के अंदर भी लोगों की आमदनी नहीं है, पैसे उनके पास नहीं है, अनलेस कि किसी के पास करप्शन के बहुत पैसे हों, लेकिन जो उनकी कॉस्ट ऑफ लिविंग है वो तकरीबन डेवलप कंट्रीज़ के करीब आ चुकी है। तो ये तो है वो पेट्रोल का ड्रामा जिसे रचाया गया है और जिसे पाकिस्तान के अखबारात कह रहे हैं कि जनाब बहुत बड़ी आवाम को जो है वो रिलीफ दे दी गई है। मैं हैरान हूँ जब मैं देखता हूँ कि पाकिस्तान के अखबारात और ज़राए अबलाग जो हैं वो इस किस्म की मुबालगा आराई को, जो ख़बर के अंदर तो मुबालगा आराई होनी भी नहीं चाहिए, ये कोई ख़बर है, ये कोई न्यूज़ है, या ये इसे कहते हैं कोई आप एडवर्टाइजमेंट रन कर रहे हैं कि हेडलाइंस के अंदर आप कह रहे हैं आवाम को बहुत बड़ा रिलीफ इन इस किस्म का। दिस इज़ हाईली अनप्रोफेशनल। अब मैं आऊँ इस डेवलपमेंट की तरफ जो क्रक्स ऑफ द मैटर है, और जिसमें आई एम श्योर कि आप में से बहुत से लोग इसका जिक्र सुन चुके होंगे। कराची यूनिवर्सिटी के एसोसिएट प्रोफेसर जनाब रियाज अहमद साहब को जब वो घर से निकले सैटरडे के दिन तकरीबन 11 सवा 11 बजे, तो वो गुम हो गए और वो 8-9 घंटे गुम रहे और कुछ पता नहीं था वो कहाँ हैं। उठाया उनको वैसे पुलिस नहीं था, वो क्यों, और वो जिस वक्त वो गुम हुए और उसके बाद जब वो बरामद हुए, जब कराची में एक खप्पड़ गई ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट की, इसमें पाकिस्तान ह्यूमन राइट एसोसिएशन जो है, पाकिस्तान ह्यूमन राइट कमीशन जो है HRCP, उनका बड़ा रोल है और बहुत से एक्टिविस्ट हैं। वो पहुँचे, उनकी अहलिया जो है वो बहादुराबाद के कराची में पुलिस स्टेशन में पहुँची। उन्होंने कहा जनाब हमें तो पता ही नहीं है, लेकिन बाद में पुलिस से ही उनकी रिकवरी हुई, फिर वो रिकवर हुए, फिर उन्होंने बताया कि कैसे उन्हें गुम कर दिया गया था। अब इसका मामला क्या है कि वो जब कराची में अपने घर से निकले तो वो जा रहे थे कराची यूनिवर्सिटी, जहाँ कराची की सेनेट की एक कमेटी जो है उसकी एक मीटिंग थी। और ये मीटिंग किस हवाले से थी? ये मीटिंग इस हवाले से थी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक मुअज़्ज़ज़ जज साहब जनाब जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब जो हैं, उनकी डिग्री के ख़िलाफ़ 40 साल पहले उन्होंने एक डिग्री ली है 1991 में। उस डिग्री के ख़िलाफ़ कराची यूनिवर्सिटी में LLB में एक मुकदमा खोला गया है, एक इंक्वायरी डाली गई है कि उनकी डिग्री का जो था LLB 1 पार्ट था, उसका पार्ट 1 किसी और जो स्टूडेंट था उसके नाम से मिलता है। ये भी नहीं है कि डिग्री जाली है, ये इल्ज़ाम नहीं है कि डिग्री फेक है। यहाँ सिर्फ एक कन्फ्यूजन पैदा की जा रही है कि एक और शख्स का नाम भी मिलता जुलता था, उसने भी पार्ट LLB इसी नाम से दिया था, इन्होंने भी इस नाम से दिया था, रोल नंबर का चक्कर है, फलां फलां वगैरह वगैरह वगैरह। और इसकी और वो इसके हवाले से ये कमेटी की मीटिंग थी कराची यूनिवर्सिटी की। अब इसके अंदर एसोसिएट प्रोफेसर रियाज अहमद साहब कहाँ फिट होते हैं? रियाज अहमद साहब ने बदकिस्मती से एक दिन पहले मेरा ख्याल है, उन्होंने एक 2 पार्ट 1 पार्ट 2 उन्होंने एक ट्वीट किया, जिसमें उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता कई दिनों से, पूरे हफ्ते से कराची यूनिवर्सिटी के ऊपर हुकूमत की तरफ से भी, बाहर से और अमीर शख्सियात की तरफ से बेतहाशा सेनेट कमेटी पर हुकूमत डिग्री और यूनिवर्सिटी के ऊपर दबाव डाला जा रहा है। और इस दबाव का ताल्लुक इसी डिग्री के केस से है, यानी जस्टिस तारिक महमूद जहांगीर के केस से। और जब उनकी ओपिनियन नोन हो गई, वैसे भी यानी अगर एक तो उन्होंने अपने ट्वीट ऐसे किया प्रोफेसर रियाज अहमद साहब ने कि उनका पता चल गया कि उनकी कन्विक्शन क्या है, उनकी ओपिनियन क्या है, वो इसमें सोचते क्या हैं। उन्होंने क्रिटिसाइज़ कर दिया उस तमाम दबाव पे जो बाहर से आ रहा था। उसमें उन्होंने शख्सियात के नाम भी ले दिए हैं कि कौन सी अमीर शख्सियात इन्वॉल्व हैं, कैसे सेंट्रल गवर्नमेंट इसमें दबाव डाल रही है। कुछ जिक्र मैंने जो पढ़ा है वो भी है कि कैसे चीफ जस्टिस जो हैं वो भी उसमें इन्वॉल्व हैं, सिंध हाई कोर्ट वगैरह के। लेकिन इससे पहले भी उनकी जो प्रोफाइल है वो एक बहुत ही आज़ाद मंश, रेवोल्यूशनरी और नज़रियाती शख्स की है। 2018 में उनको उस वक्त गिरफ्तार कर लिया गया जब वो किसी और डॉक्टर साहब के लिए एजिटेट कर रहे थे, और उनके ऊपर पुलिस ने एक नाजायज़ पस्तौल का मुकदमा डाला। यानी कराची यूनिवर्सिटी के एसोसिएट प्रोफेसर के ऊपर, एक रिस्पेक्टेड एकेडमिक पे, जिनकी वाइफ भी मुझे लगता है कि एकेडमिक हैं, बहुत ही सोफिस्टिकेटेड सुलझी हुई खातून, उनका भी मैंने वीडियो देखी है, उनके ऊपर पस्तौल रखने का मुकदमा डाल दिया गया है। हालात इनके देखें किस किस्म के हैं। फिर ये बलोच यकजहती मूवमेंट के साथ भी खड़े हुए, हालांकि ये शायद बलोच भी नहीं है, ये मिसिंग पर्सनस के लिए भी आवाज़ उठाते रहे। तो पूरी की पूरी प्रोफाइल उनकी इस किस्म की है कि ये एक नज़रियाती शख्स हैं, ये एक इडियोलॉजिकल आदमी है, ये कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते। और अब जब उन्होंने ट्वीट किया तो इन्होंने उनको सेनेट कमेटी से पहले जो है वो उठा लिया। अब वो जो दूसरा मामला है, इसको मैं एक सेकंड बंद कर दूं, इसको मैं एक सेकंड, सॉरी फॉर दिस। ये देखें ये भी किस किस्म के मसले होते हैं। अच्छा, अब जस्टिस तारिक महमूद जहांगीर की क्या सिग्निफिकेंस बन जाती है, जिसके केस में आप देख रहे हैं कि प्रोफेसर साहब को ही जो है वो उठा लिया गया। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी जो हैं वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के उन 6 मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान का ग्रुप का हिस्सा हैं, जिसमें जस्टिस बाबर सत्तार भी हैं, जिसमें अरबाब ताहिर भी हैं, जिसके अंदर और भी बहुत से जज साहिबान हैं, समन रफ़त हैं, जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को
ISI اور انٹیلیجنس کے جو ادارے ہیں ان کی جو انٹرفیرنس ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر اور لوور جوڈیشری کے اندر ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج میں، اس کی نشاندہی کے لیے آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے ایک بہت ڈیٹیلڈ میمو بھیجا تھا، ایک خط انہوں نے بھیجا تھا۔ اس کے بعد سے یہ سارے کے سارے جج صاحبان جو ہیں وہ انڈر ٹارگٹ ہیں۔ جسٹس بابر ستار کے حوالے سے جس قسم کے الزامات لگائے گئے، جس طرح سے انہیں ان کے گھر والوں کو ان کو ہراساں کرنے کے لیے ان کو ڈیمونائز کرنے کی کوششیں کی گئیں، اخبارات کا استعمال کیا گیا، سوشل میڈیا کا استعمال کیا گیا، وہ آپ کے سامنے ہے۔ تو جسٹس طارق محمود جہانگیری بھی ان 6 جج صاحبان میں سے ہیں، لیکن جسٹس طارق محمود جہانگیری کا صرف یہی یعنی الزام نہیں ہے، یہی ان کا گناہ نہیں ہے، انہوں نے ایک اور بھی بہت بڑا گناہ کیا ہوا ہے۔ وہ گناہ کیا ہے؟ وہ گناہ یہ ہے کہ اسلام آباد کے 3 حلقے جہاں پہ الیکشن چوری کیا گیا ہے، میرے خیال 46، 47، 48، جہاں پہ علی بخاری ہیں، جہاں پہ شعیب شاہین ہیں، جہاں اسے کہتے ہیں مغل صاحب ہیں، وہاں پر جو ٹریبونل بنا اس ٹریبونل کو انہوں نے لیڈ کیا۔ وہاں پر PMLN کے جن 3 ہارے ہوئے جو لوگ ہیں، جو 50 70 ہزار ووٹ سے ہارے ہوئے ہیں، انہوں نے اس پروسیس کو ٹریبونل کے روکنے کی بہت زیادہ کوشش کی گئی۔ آپ کو یاد ہوگا، میں آپ کو یاد کرواؤں گا اگر آپ کو یاد نہیں ہے، کہ باقاعدہ ایک پریزیڈنشل آرڈیننس لایا گیا جہاں الیکشن کمیشن آف پاکستان کو یہ حق دے دیا گیا کہ وہ ریٹائرڈ اپنی مرضی کے جو جج صاحبان ہیں، جو بنیادی طور پہ وہ وکیل ہیں جن کا PMLN سے بہت اچھا تعلق ہے، ان کے ذریعے بھی نئے ٹریبونلز بنائے جا سکتے ہیں۔ اور یہ تینوں جو PMLN کے ہارے ہوئے کینڈیڈیٹس ہیں، جن کو در حقیقت فارم 47 پہ فتح مند قرار دے دیا گیا ہے، انہوں نے اپنا ٹریبونل پہلے چینج کروایا، لیکن پھر ایک پٹیشن آئی جس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر جو ہیں، انہوں نے دوبارہ ریورٹ کر دیا یہ ٹریبونل بیک ٹو جسٹس طارق محمود جہانگیری۔ سو یہ کھینچاؤ کا جو پروسیس ہے یہ گزشتہ کئی مہینے سے چل رہا تھا۔ جب جسٹس طارق محمود جہانگیری نے کچھ نہ سنی، انہوں نے ڈیلے نہیں کیا، انہوں نے کہا نہیں میں اس کو کھولوں گا، انہوں نے اس حلقوں کا فائنل ایک تاریخ دے دی، تو پھر اس کے بعد ان کے خلاف ایک نیا کیس بنا دیا گیا کہ ان کی تو ڈگری ہی جناب 40 سال پہلے LLB کی جعلی ہے، ان کے خلاف بے تحاشا پروپیگنڈا کیا گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پھر کنٹیمپٹ کے بھی معاملات چلتے رہے، اور پھر عین اس وقت پہ جس دن ہیئرنگ تھی، اس دن میں سمجھتا ہوں ایز پر مائی انالیسس کہ جسٹس عامر جو ہیں ان کے اوپر اس قسم کا پریشر آیا کہ انہوں نے ایک سٹے آرڈر دے دیا، اور اس وقت اسلام آباد کے جو 3 حلقے ہیں جہاں سے در حقیقت علی بخاری صاحب، جہاں سے مغل صاحب، جہاں سے شعیب شاہین صاحب جیتے ہوئے ہیں، اس کی اوپننگ کا جو پروسیس ہے الیکشن ٹریبونل کا، اس کو روک دیا گیا ہے۔ اب جسٹس طارق محمود جہانگیری کے اوپر یہ جو سارے حملے ہو رہے ہیں، کردار کشی ہو رہی ہے، ان کو ان کی جاب سے ہٹانے کی جو کوشش ہو رہی ہے، اس تمام چیز کا تعلق اسلام آباد کے ان 3 حلقوں سے ہے، جس کے بارے میں آپ کو پتہ ہے کہ روز آپ سنتے ہیں، کبھی عمران خان رپورٹرز کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ حلقے کھل جائیں گے تو سارا چیز انزپ ہو جائے گی، کبھی عمران ریاض اپنے ویلاگس میں کہتے ہیں کہ یہ حلقے کھل جائیں گے تو پورا کا پورا الیکشن جو ہے انزپ ہو جائے گا۔ میرے پچھلے ویلاگ میں میں نے آپ کو ایک سٹوری دکھائی تھی جس میں کسی نے کہا کہ جب جسٹس قاضی فائزی چلے جائیں گے تو یہ حلقے بھی کھل جائیں گے۔ تو یہ حلقے اتنے امپورٹنٹ ہیں، اور ان حلقوں کے اس پوری حقیقت کو اور سچائی کو کنٹرول کرنے کے لیے جسٹس طارق محمود جہانگیری کو جو ہے وہ ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ اب یہ ہمیں اس قسم کے ابیوز، اس قسم کے ظلم، اس قسم کی ٹرینی، اس قسم کی بدماشی کی اتنی عادت ہو چکی ہے اسے سہنے کی کہ شاید ہمیں محسوس ہی نہیں ہوتا کہ اس ملک میں کیا ہو رہا ہے۔ امیجن کریں وہ دنیا کے کتنے ملک ہوں گے کریپ قسم کے جہاں پر آپ یونیورسٹی کے ایک ریسپیکٹڈ پروفیسر کو صرف اس لیے اٹھا لیں کہ وہ ایک آپ نے سنڈیکیٹ کے اندر جو کیس ڈالا ہوا ہے اس میں وہ آپ کی ڈکٹیشن جو ہے وہ ایکسیپٹ نہیں کر رہا۔ جب میں ساری صورتحال کو دیکھتا ہوں تو میرا دل جو ہے وہ ڈوبنے لگ جاتا ہے۔ میں سوچتا ہوں کہ اس ملک کا جس کی معاشرتی اقدار اس حد تک کولیپس کر چکی ہیں، جہاں سچ اور جھوٹ، جہاں حقیقت اور نان حقیقت کے درمیان میں کسی قسم کا فرق اب لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے، جہاں لوگوں کے اندر کوئی اسپائنل کارڈ ہی نہیں ہے سچ کے ساتھ کھڑا ہونے کی، آخر اس کا کیا مستقبل ہے؟ اس کا صرف سیاست سے تعلق نہیں ہے، اس کا معاشرے کے اخلاقی اقدار کے ساتھ بھی تعلق ہے، اینڈ دیٹ میکس می سلیپ لیس۔ اور میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ اس کے اوپر کامنٹ کریں، یہ سارے واقعات جو ہے میں نے آپ کے سامنے رکھیں، پھر اگلے چند گھنٹوں میں آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ۔ تھینک یو۔